अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, पाकिस्तान डूइंग वेरी गुड, थैंक यू पाकिस्तान। ये आवाज़ है जो आज दुनिया भर में गूंज रही है। नाज़रीन, ये अल्फाज मेरे नहीं हैं बल्कि अमरीकी सदर JD वेंस के हैं और आज तारीख रकम हो नहीं रही बल्कि रकम हो चुकी है। पाकिस्तान ने वो कर दिखाया जो आज तक कोई ना कर सका, जिसका अमली मुजाहरा आज स्विट्ज़रलैंड की सरजमीन बर्गन स्टॉक के मुकाम पर दुनिया ने एक दफ़ा फिर देखा। और ये मनाजिर जो सामने आए हैं वो तारीख में इससे पहले कभी देखने को नहीं मिले थे। अब अमेरिका ईरान के दरमियान बाकायदा मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं, जिसका पहला दौर भी मुकम्मल हो चुका है। आज पाकिस्तान की मेज़बानी में बर्गन स्टॉक के मुकाम पर लेक लुज़न समिट की तकरीब हुई, जिसमें अमेरिका और ईरान की क़यादत एक हॉल में मौजूद थी। दोनों फ़रीक़ैन ने आज साबित किया कि एक दूसरे पर एतमाद करें या ना करें, लेकिन पाकिस्तान पर एतमाद ज़रूर करते हैं, जिसकी अमली शक्ल आज तकरीब के आगाज़ में देखने को भी मिली। जब तकरीब का आगाज़ होते ही ईरानी वफ़द ने अमरीकी वफ़द के साथ तस्वीरें बनवाने से गुरेज किया और हॉल से बाहर चले गए, लेकिन बाद में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और ईरानी वफ़द को दोबारा हॉल में लेकर आए और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लेक लुज़न समिट के आगाज़ पर खिताब करते हुए कहा कि वो मुआहदे की कामयाबी के लिए नाज़रीन, इस दुनिया भर में पाकिस्तान के चर्चे हैं। उन्होंने कहा यह भी पाकिस्तान अमन के किरदार को सराहा है, लेकिन हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में सफ़े मातम बिछी हुई है। और आज लेक लुज़न समिट के मौके पर अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने जहां अमरीका ईरान मुआहदे को लेकर बात की, वहां पाकिस्तान के किरदार को सराहा और सारा क्रेडिट फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को देते हुए कहा कि आज उन्हीं की बदौलत हम यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन एक जानिब तो इसराइल जैसा अमन दुश्मन मुआहदे पर घात लगाकर बैठा है, तो दूसरी जानिब सदर ट्रंप की धमकी आमेज बयानात भी फिर से शुरू हो चुके हैं। सदर ट्रंप ने ऐन उस वक्त जब मुज़ाकरात चल रहे थे एक्स पे पोस्ट करते हुए ईरान को एक बार फिर धमकी देते हुए कहा कि मुआहदा ना किया तो मैं ईरान को तबाह कर दूंगा और ईरानी वक्त अपने मुल्क वापस नहीं जा सकेगा। इसके साथ ही ईरान के सदर ने भी वाज़ेह किया कि ईरान यूरेनियम की अफजूदगी के अपने बुनियादी हक से ना कभी पीछे हटा है और ना कभी पीछे हटेगा, लेकिन ईरान जौहरी हथियार बनाना नहीं चाहता। अब कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि जारी मुज़ाकरात के पहले राउंड में ईरानी वक्त ने सदर ट्रंप के धमकी आमेज़ बयानात पर शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और कहा कि बेहतर है कि ट्रंप अपने बयानात में एहतियात बरतें। और ऐसे हालात में सवाल ये उठ रहा है कि आखिर मुआहदे का मुस्तकबिल क्या होगा, और उसकी अहम वजह यह है कि दूसरा राउंड नहीं हुआ है। ईरानियन डेलीगेशन ने इस पर शदीद एहतजाज किया है और फिलहाल राउंड मुअत्तल है। हमें आज के प्रोग्राम में ज्वाइन किया है जनरल जाहिद महमूद साहब ने, डिफेंस एनालिस्ट है, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। उवैस तौहीद साहब हमारे साथ मौजूद है, एक्सपर्ट इंटरनेशनल अफेयर्स, सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया उवैस तौहीद साहब आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं बोल न्यूज़ के और स्विट्ज़रलैंड में इस वक्त मौजूद है बर्गन स्टॉक में इमरान मुजम्मिल, वो भी हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। और उवैस तौहीद आपसे भी और जनरल जाहिद साहब आपकी भी इजाज़त से मैं चाहूँगी कि ज़रा इमरान मुजम्मिल साहब से लेटेस्ट इस वक्त लें कि मामला किधर तक पहुंचा और जो सस्पेंड हुए हैं ये जो टॉक्स या मुज़ाकरात, उनका इसका क्या स्टेटस है, बताइएगा इमरान। क्या अभी तक वक्फा है और वापस नहीं आया है डेलीगेशन ईरानियन, एहतजाज किया उन्होंने? जी बिल्कुल, पहला मरहला बड़ा अच्छे अंदाज में मुकम्मल हुआ, लेकिन उस वक्त भी कुछ चीज़ों पर इख्तलाफात सामने आए थे। लेकिन पाकिस्तान और कतर ने अपनी सफारती कोशिशें तेज़ की और कोशिश की कि इन मामलात को हुश सलूबी से तय किया जाए। लेकिन अभी इन दूसरे मरहले में गैर यकीनी की सूरत हाल बरकरार है। अमेरिका की वफद की जानिब से ये बताया जा रहा है कि मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है, मुज़ाकरात अच्छे तरीके से चल रहे हैं, लेकिन ईरानी वफद की जानिब से अपनाए हुर्मस और जौहरी प्रोग्राम और लेबनान के हवाले से काफ़ी ज़्यादा कंसर्न पाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस हवाले से एक तफसीली बातचीत होगी। अब कतर, पाकिस्तान के जो सफारती टीमें हैं वो भी सरगर्म हो चुकी हैं कि उनकी कोशिश है कि इन मामलात को खुश सलूबी से तय किया जाए। लेकिन इस वक्त मुज़ाकरात बिल्कुल ख़त्म नहीं हुए, तातुल का शिकार हुए हैं। और जो टेक्निकल टीम है, जो माहिरीन है, वफूद हैं, जो सालसी का जो किरदार अदा कर रहे हैं, जिनमें पाकिस्तान सरफहरिस्त है, ये सारी टीमें इस वक्त एक्टिव हैं और ईरान को और अमेरिका के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उनको हल करने की कोशिश की जा रही है। यही बताया जा रहा है कि इन मुज़ाकरात को हतमी नतीजे तक पहुँचाना
जाना चाहिए, ताकि अब वक्त नहीं है कि हम दोबारा लड़ाई या जंग की तरफ जाएं। जबकि ईरान ने अमेरिका के सदर की जानिब से दिए गए बयान और ट्वीट्स पर ज़बरदस्त एहतजाज किया है। इसी वजह से मुज़ाकरात तातुल का शिकार ठीक है, मैं हो चुके इमरान हैं। आपके पास वापस आती हूँ। इमरान स्टे विद अस। जनरल साहब, ये सब अच्छा चल रहा था, ऑल्दो कि ट्रस्ट डेफिसिट हमेशा से था, MOU साइन होने में अब होगा, तब होगा, कल होगा, लेकिन ऐसे मौके पे जब ऑल वर कन्वेंस्ड और एक जगह वो गैदर्ड भी थे, मुज़ाकरात का एक राउंड भी हो गया, सदर ट्रम्प की ये ट्वीट और उसके बाद ईरान का एहतजाज। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू नादिया फॉर हैविंग मी, और अवैस तईद साहब को भी मेरा बहुत सलाम। इट इज़ ऑलवेज़ अ प्लेयर एंड ऑनर उनके साथ शो पे बैठने का। देखिए, दोनों साइड्स जो हैं, प्रेसिडेंट ट्रम्प तो दिस इज़ व्हाट मेक्स हिम प्रेसिडेंट ट्रम्प वो हम करते हैं, अनप्रेडिक्टेबिलिटी भी है, बट आई थिंक ही हैज़ टू बी केयरफुल। मुज़ाकरात चल रहे हैं, एक माहौल बना हुआ है, लेकिन दोनों साइड्स अपने डोमेस्टिक ऑडियंस को साथ साथ अपनी पॉलिटिक्स भी कर रही हैं। आज जब फ़ोटो सेशन था या जो मुज़ाकरात का स्टार्ट होना था, ईरानियंस जो हैं वो नहीं आए उसमें, उन्होंने अपने फ़ोटो सेशन में नहीं आए। दे वर कन्वेइंग के हम वी आर नॉट कंफर्टेबल विद दिस सिचुएशन जो पास्ट में हुआ। फिर कालेबाफ जो है वो 168 का जो फिगर है बच्चों के मिनाब स्कूल, उसकी वो सिम्बॉलिक उसकी अक्कासी भी हो रही है उनकी। जब वो आए थे पाकिस्तान तब भी वो प्लेन में उनकी पिक्चर्स एंड एवरीथिंग। तो आई थिंक बोथ ऑफ देम आर एड्रेसिंग द डोमेस्टिक ऑडियंस आल्सो। बट वाज इट द राइट टाइम? दिस वाज द वर्स्ट टाइम। ये वही सुसाइड बॉम्बर्स का दौर है जी। आजकल तो पॉलिटिक्स के अंदर भी बहुत से सुसाइड बॉम्बिंग हो रही हैं। आई थिंक दिस इज़ नॉट गोइंग टू हेल्प। जब JD वैंस, हालांकि मैं आई वुड अप्रिशिएट अमेरिकन डेलीगेशन को, उन्होंने ओपन किया आज के डायलॉग को, वो आई मीन इन चीज़ों में नहीं पड़े, वट एवर। बट हैविंग सेड दैट, दिस इज़ अ सीरियस कॉन्फ्लिक्ट, और दोनों साइड जो है वो नेगोशिएशन चाहती हैं। अब पॉलिसी कैप्चुलेशन कह लें या नोशन ऑफ विक्ट्री, आपने अगर इस डायलॉग में अपना ह्यूब्रस वो रख के, अगर हर एक, असल में प्रॉब्लम ये हो रही है कि ये जो सोशल मीडिया ट्वीट्स और फ़ौरन ही रिएक्शंस देना, ये बहुत ख़तरनाक हो गया है। ये दिस इज़ अ डिफरेंट स्टेट क्राफ्ट। तो इसलिए बड़ी सिक्रेसी रखी गई। पाकिस्तान में भी जब डायलॉग हुआ तो इसकी सिक्रेसी रखी गई, कोई स्पॉयलर्स इसके बीच में ना चले। इसराइल की तो हमें समझ आती है कि दे नीड फ्रिक्शन, उनके स्पॉइलिंग थिंग्स समझ आती है, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रम्प की तरफ से आई थिंक रिग्रेटेबल इंसिडेंट ट्वीट है, इसको उसी कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। बट आई एम श्योर के डायलॉग रिज्यूम हो जाएगा। ओके, डायलॉग्स रिज्यूम हो जाएंगे और यकीनन वहाँ पर इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। दोनों टीम्स वहाँ पर मौजूद है। कतर बीइंग लाइक मीडिएटर वहाँ पर मौजूद है, पाकिस्तान वहाँ पर मौजूद है। उवैस तोई साहब, कहिएगा कि इसको तो सुसाइड बॉम्बर से भी उन्होंने तशबीह दी है, वर्स्ट टाइम भी तशबीह दिया है, लेकिन उसके साथ उन्होंने कहा, और ये बातें हम पहले भी करते हैं कि डोमेस्टिक ऑडियंस को एड्रेस करते हैं, बट इस मौके पर जब ट्रस्ट डेफिसिट ऑलरेडी है, बमुश्किल एक जगह पर गैदर हुए, फिर सदर ट्रम्प को का एक्स पर ये पोस्ट और फिर ईरानियंस एहतजाज, किस तरह से देखते हैं? शुक्रिया नादिया, जनरल साहब के इंसाइटफुल एनालिसिस को इंडोर्स करते हुए आगे बढ़ते हैं। नादिया, मैं समझता हूँ कि देखिए, बहुत बड़ा तातुर का शिकार तो हुआ था कल, जब मामला इस हद तक पहुंच गया कि रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने अपना हुर्मुज़ को बंद करने की धमकी दी और ये भी बयान दाग दिया कि बंद कर दिया गया है। हालांकि रिपोर्ट्स दूसरी जो है वो उसको अलग रिपोर्ट्स आ रही थी कि वो ट्रैफिक के लिए खुला हुआ है, लेकिन उन्होंने ये धमकी दी अपना हुर्मुज़ को बंद करने की, और वो उस वक्त तातुर का शिकार था जिस वक्त फील्ड मार्शल जनरल नासिर मुनीर साहब ने और हमारी सिविलियन लीडरशिप ने ये मुत्तफ़क़ा तौर पे फैसला किया और इंटीरियर मिनिस्टर को, मोहसिन नकवी साहब को भेजा। चौथी पांचवी उनकी ट्रिप थी। ख़ुद फील्ड मार्शल जनरल नासिर मुनीर साहब 2 दफ़ा वहाँ पे विजिट कर चुके हैं। तो वहाँ के उसके वो जो एक तरह से एक दफ़ा फिर जो 111 दिन की एक हैक्टिक और एग्जाम्पलरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं पाकिस्तान की जानिब से, और फिर सपोर्ट सऊदी अरब और कतर और रीजनल पावर्स की, उसके साथ उसके अंदर फिर एक बड़ा ब्रेक थ्रू ये आया कि इस वक्त ईरानियन डेलीगेशन, कालिबाफ साहब भी वहाँ पे, अराक्ची साहब भी हैं। जो मेरे ईरानी ज़राए से जो इत्तलात है उसमें तो ये है
کہ اس کے اندر آج جو 80 سے 100 منٹ تک جو پہلا راؤنڈ ہوا ہے اس کے اندر براہ راست اسٹیو وٹکاف، جیریڈ کشنر اور جے ڈی وانس کے ساتھ غالباف، باسر آغچی، کوئی 13-14 افراد اس میں تھے شامل، جس کے اندر قطر کے پرائم منسٹر بھی، فیلڈ مارشل جنرل ناصر منیر صاحب بھی، محسن نقوی صاحب بھی، خود شہباز شریف صاحب بھی اس کمرے میں موجود تھے، بند کمرے کے اندر. اور وہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ کہ ایک ڈرافٹ فائنل ہو رہا ہے، اور اس کے اندر جو ایران کی 2-3 جو بڑی ڈیمانڈز ہیں اس کے اندر ایک یہ ہے کہ ان کو آئل اور پیٹرولیم پروڈکٹس کے اوپر جو پابندی ہے وہ ہٹا دی جائے. تو اس کا اوپر ایران کا یہ ایرانی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وہ ویور ان کو مل جائے گا، ان کی امید یہ ہے. اور دوسرا ان کا جو سب سے پہلا پوائنٹ ہے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ کا، وہ ہے کہ آپ اگر پڑھیں اس کو، جو مفاہمتی یادداشت ہے اس میں یہ ہے کہ comprehensive cessation of hostilities on all fronts including Lebanon. تو وہ کہتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ پاسداری کرے اس کی، وہ گارنٹی لے اور ایران کے اندر لگام ڈالے. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ نے اس کو ریڈ لائن بنایا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آپ ابنائے ہرمز پہ کوئی بیرل آف دا گن سے آپ اس کو ہاسٹیج نہیں بنا سکتے کہ آپ ہر موقع پہ ہر اقدام کے اوپر جو ہے یہ دھمکی دیں کہ ابنائے ہرمز بند ہو جائے گا. اس سے ڈیریل پروسیس ہو سکتا ہے. جو مجھے لگتا ہے کہ اس وقت جو نیگوسیشن ہے وہ اس کے اندر کافی پروگریس ہوئی ہے، ٹینس راؤنڈ ہوا ہے. لیکن ظاہری بات ہے کہ اور جب میں اور آپ بات کر رہے ہیں، آج لبنان کے اندر جو ماضی کے کچھ ایام تھے جس کے اندر خوریزی کا ایک عروج دیکھا تھا نیتن یاہو اور اسرائیلی فوجوں کی جانب سے، اس کے اندر کمی آئی ہے. اور لگتا یہی ہے کہ واشنگٹن کی طرف سے ایک پیغام بھی پریشر دیا گیا ہے. سر مجھے بریک لینا ہے. سر سوری ویسے تو ایک بریک لینا ہے، بریک سے واپس آتی ہوں. تو اس میں مزید اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قطر میں جو موجود 300 بلین ہیں ڈالرز ایران کے فروزن، ان کو بھی کہا ہے کہ ریلیز کریں. لیبنان پر حملوں کے حوالے سے ناقابل قبول. بہرحال بریک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں تو دوبارہ عمران مزمل سے یہ پوچھیں گے کہ ایرانینز کا کیا اسٹانس ہے. جی نظیر، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایرانی وفد کے رکن مہدی قربان زادہ کا ایک بیان آیا ہے جو کہ ایرانی سرکاری میڈیا پر چل رہا ہے کہ لبنان کے مسئلے کے حل تک دوسرے معاملات پر مزید بات چیت نہیں ہوگی. اور کچھ مختلف خبریں بھی آ رہی ہیں. تو ذرا عمران مزمل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں سوئٹزرلینڈ سے. فرمائے گا عمران، کیا ہے اس وقت ایرانینز کا کیا پلان ہے؟ اس کو ریزیوم کرنی ہے ٹاکس انہوں نے، یا احتجاج تھوڑا گمبھیر ہوگا؟ دیکھیں اس وقت غیر یقینی صورتحال یہاں پر موجود ہے، اور کوئی واضح صورتحال نہیں ہو رہی کہ ایرانین ڈیلیگیشن کیوں نہیں مذاکرات کو ریزیوم کرنا چاہتا ہے، کیونکہ بہت زیادہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ بھی یہاں پہ موجود ہے اور اتنا کمپلیکیٹڈ سسٹم ایشوز ہیں، سینسٹیو ایشوز ہیں جن کو حل کرنے کے لیے وقت کی بھی ضرورت ہے. لیکن اس میں پاکستان اپنا بھرپور کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. پاکستان کی خواہش ہے کہ ان مذاکرات کو کسی حتمی نتیجے پر پہنچایا جائے. لیکن ایران کی جانب سے اگر دیکھا جائے تو ایران کے اپنے بہت جینون کنسرنز ہیں. ایران چاہتا ہے کہ اس کے اوپر جو اقتصادی پابندیاں ہیں، جو تیل اور گیس کے اوپر جو لگائی گئی پابندیاں ہیں، اس کے حوالے سے یہ اس میں ریلیکسیشن دیں، اس کو مکمل ختم کریں. پلس وہ ابنائے ہرمز کی جو جگہ ہے اس کے حوالے سے بھی اس کے کافی تحفظات ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں عمران، اس وقت ایرانین ڈیلیگیشن کہاں پر ہے؟ جس وقت وہ کمرے میں ہیں، یہاں پر 2 مختلف کمروں میں 2 مختلف ہالز ہیں، وہاں پر بیٹھے ڈسکشنز کر رہے ہیں. اور پاکستان اور قطر دونوں جو ثالث کا کردار ادا کر رہے ہیں، وہ ایرانین وفد کے پاس بھی ان کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں، پلس امریکن کے پاس بھی وہ بات چیت کر رہے ہیں. اس وقت غیر یقینی کی صورتحال ہے. امریکن جبکہ وہ کہتے ہیں کہ ہاں مذاکرات میں اچھی پیش رفت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، میں واپس آؤں گی آپ کی طرف. جنرل صاحب، اب اس کا جو معاملہ ہے ایرانینز کی جو اس وقت ڈیمانڈز کہہ لیجئے یا جو بھی ہے، وہ تو فرام دا ڈے فرسٹ ہے، اس میں کوئی چینج نہیں آیا. بٹ ایز فار اے اسرائیل از کنسرن، جو کہ لیبنان پہ بامبنگ یا حملے، اسرائیل کنٹرولبل ہے امریکہ کے لیے؟ دیکھیں
اسرائیل بالکل کنٹرولیبل ہے جی، لیکن وہ اس وقت کنٹرول ہوگا جب امریکہ اس نتیجے پر پہنچ جائے گا کہ دے ہیو ٹو پروٹیکٹ دیئر اون انٹرسٹ. اور ایک سیکیورٹی آرکیٹیکچر میں جو رول اسرائیل کو دیا گیا تھا مڈل ایسٹ کے اندر، اس نے دیکھیں ابراہم ایکارڈ سے پہلے کوئی عرب اسٹیٹ اس طرح کا کوئی پولیٹیکل ڈپلومیٹک لیول پہ اتنے انگیج نہیں تھے. پھر 2020 میں جب ابراہم ایکارڈ ہوا تو یہ انکریج ہوئے امریکنز، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے 21 میں یورو کمانڈ سے اٹھایا اور اس کو ڈال دیا سینٹرل کمانڈ میں اسرائیل کو. تو اس وقت یہی پرپز بھی ان کا یہی تھا کہ اسرائیل کی یہ سیکیورٹی آرکیٹیکچر کے ساتھ عرب اسٹیٹس جڑے، اور تھریٹ ان کو دکھایا گیا ایران کا، جو کسی لحاظ سے اس وقت عرب اسٹیٹس آج بھی سمجھتے ہیں کہ ایران از اے سیریس تھریٹ. اور ابھی آپ نے دیکھ بھی لیا تھوڑی سی ایکسپینشن ہوئی، اور اس کانٹیکسٹ میں اب دیکھیں امریکہ کو ایک وار میں اس سے پہلے انوالو نہیں ہوئے تھے. جب آپ وار میں انوالو ہو جاتے ہیں اور آپ اپنے کارڈز سامنے کھول دیتے ہیں تو اس کے بعد کی جو نئی اسٹریٹجک سچویشن ہوتی ہے دیٹ از ویری ڈفرینٹ. آج وہ تھوڑی سی دیٹ سچویشن از ڈفرینٹ. امریکہ نے اس وار کی وجہ سے بہت کچھ لوز کیا ہے، اور اس کا اندازہ آپ انہی دونوں جے سی پی اے کو جب آپ کمپیئر کرتے ہیں آج کے اس میں، تو اس میں بہت کچھ ایران کے لیے. جے سی پی او میں شاید ایران کے لیے اتنا کچھ نہیں تھا جتنا آپ اس معاہدے میں، بے شک وہ انرچ یورینیم کے لیول اور بے شک زیرو پہ بھی لے جائے. یس 2015 اس کو اگر آپ کمپیئر کریں، اور وار کے بعد بھی اگر دیر از سم تھنگ بیٹر فار ایران، تو اس کا مطلب ہے کہ ایران ہیز گینڈ آفٹر دس وار. پھر آپ نے ہرمز کو بھی ایکٹیویٹ کر دیا، ایک نیا فرنٹ کھولا ہے آپ نے، اس کی اپنی ریپرکشنز ہیں، اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ از سیریس ٹو ایڈریس دس ایشو، اور پھر ان کو اسٹریٹجک ڈیسیژن لینا پڑے گا، وہ اسرائیل کا یہ اسٹریٹجک برڈن کیری فارورڈ نہیں کر سکتے. اور اگر وہ کیری فارورڈ کر رہے ہیں اور اس کو وہ لے کر چلنا چاہتے ہیں، تو پھر جو بھی عوامل ہیں اس وقت تک یہ پیس یہاں پہ اسٹیبلش ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ گریٹر اسرائیل کا جو پروجیکٹ ہے اس میں فرکشن از دی ریکوائرمنٹ. پیس از دیئر بگیسٹ اینیمی. تو جب پیس آپ خود پیس اچیو کرنا چاہتے ہیں، وائس پریزیڈنٹ نے بڑا اچھا سٹارٹ لیا آج، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم گھنٹے ڈیڑھ بعد سچویشن دیکھیے گا اور بہتر ہوگی. ہی واز ویری ہوپ فل اینڈ ہی واز سیئنگ کہ جی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہمیں بہت لبرٹی دے کے بھیجا ہے کہ جی آپ کو ڈیسائسو وہاں پہ بات چیت کر کے آئیں. اور ساتھ ہی اس ٹویٹ کا ہو جانا. پھر جو ہارڈ لائنرز ہیں ان سائڈ یونائٹڈ اسٹیٹس، وہ بہت پریشر ڈال رہے ہیں. مجھے جو اطلاعات ہے کہ لنڈسے گرہم نے ان کے ساتھ 3-4 گھنٹے کی میٹنگ کی، یہ وہی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ. اب یہ وہی ہارڈ لائنرز ہیں جو ٹرمپ کو پش کر رہے ہوں گے ٹو یو نو کہ آپ ایک ہارڈ لائن اپنی جاری رکھیں، چاہے ڈائلاگ کرتے رہیں لیکن آپ ڈپلومیسی کو چانس دیتے رہیں، لیکن اپنا جو سٹانس ہے اس کو نرم نہ کریں. ٹھیک ہے. ایرانیئنز ہیو ایز آف ناؤ دے ہیو لاٹ ٹو لوز، بٹ وہ یہ تاثر نہیں دینا چاہتا ہے کہ ہمیں کسی چیز کی پرواہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. they have taken this stance. اس وقت دیکھتے ہیں ہم کس طرف جاتے ہیں، but this is not a very encouraging situation. ٹھیک ہے. اویس توحید صاحب، جو اس وقت ہمیں خبریں مل رہی ہیں وہاں سے، ان کی ڈیمانڈز ہیں خاص طور پہ لیبنان کو لے کر. انہوں نے کہا کہ یہ تو ریڈ لائن ہے اور یہ جب تک نہیں ہوگا. تو اگین سیم کہ جو ایکسٹرنل اسپوائلر جس کو ہم اسرائیل کے نام سے جانتے ہیں، اسرائیل کو امریکہ کی سپورٹ رہے گی، امریکہ اس کو کنٹرول کر سکے گا. امریکہ کے کہنے پہ معاہدے کے تحت وہ یہ کوئی گارنٹی دے سکتا ہے کہ اب لیبنان پہ اٹیک نہیں ہوں گے. اس گارنٹی کے بغیر ایرانیئنز آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہیں. دیکھیے نادیہ، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایران کے اندر مختلف لیئرز، چاہے ان کے سختگیر ہوں چاہے وہ ماڈریٹس ہوں، اس کے اندر ایک کنسنسس ہے کہ وہ دوبارہ جنگ میں نہیں جانا چاہتے. اور انہوں نے جنگ سے جو نتائج حاصل کرنے تھے وہ بہت نتائج، ان کی توقعات سے شاید زیادہ نتائج ملے ہیں. آپ اگر یہ میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ پڑھیں جس کی اونرشپ خود ڈونلڈ ٹرمپ نے لی ہے اپنے دستخط کر کے، جو مجتبیٰ خامنہئی صاحب ہیں انہوں نے تو اپنا ایک کیلکولیٹڈ ڈسٹنس لیا ہے. انہوں نے تو ساری ذمہ داری مسعود پزشکان پہ ڈال دی ہے کہ انہوں نے ضمانت دی ہے ہر طرح کی کہ اس میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سے یا ایگریمنٹ سے جو ہے وہ ساری چیزیں حل ہو جائیں گی. جس طرح ان کے والد محترم جو شہید علی خامنہئی صاحب تھے، انہوں نے بھی اوباما ایڈمنسٹریشن کے دوران اسی طرح کا اسٹانس لیا تھا. اس سے اگر آپ ہٹیں تو دیکھیں بہت کچھ حاصل کیا. جس طرح ابھی جنرل صاحب کہہ رہے تھے، $100 بلین کے منجمد اثاثے ہیں، وہ انفریز ہو سکتے ہیں. $300 بلین کا فنڈ ہے جو ان کے بیہیویئر یا اگر یہ پاسداری کریں گے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ کی، اس
को मिल सकते हैं रिकंस्ट्रक्शन के नाम पे, ये एक बहुत बड़ी रकम है। ग्लोबल इकोनॉमी के साथ इंटीग्रेशन हो जाएगी, ग्लोबल आइसोलेशन सबसे बड़ी बात है कि सैंक्शंस लिफ्ट हो। देखिए बिल्कुल सैंक्शन, और आज जो बात हुई है, देखिए एग्रेसिव पोस्टिंग अलग है और किस तरह के कर रहे हैं। अगर इनको ये होता तो आप 11 अप्रैल को और 12 अप्रैल को जो था उसमें भी लेबनान शामिल था ना। हमारे तो शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया था, इसके बाद जेडी वांस और डोनाल्ड ट्रंप ने इंकारी किया था, लेकिन मेमोरेंडम अंडरस्टैंडिंग में उन्होंने पोजीशन को चेंज किया, लेबनान को इस जंगबंदी में शामिल किया। और गुज़िश्ता कुछ हफ्ते के अंदर देख लीजिए क्या सख्त अनप्रेसिडेंटेड बयानात दिए हैं इजराइल के खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप ने और जेडी वांस ने, और वो इस बात को रिफ्लेक्ट करते हैं कि इजराइल और जो अमेरिका है उसके स्ट्रेटेजिक टाइज तो एक साथ रह सकते हैं, वो तो अलग नहीं होंगे, लेकिन उनके जो मफादात हैं मशरिक़ वस्ता में इस वक्त वो तजादात का शिकार हैं। डोनाल्ड ट्रंप किसी भी सूरत में ये बर्दाश्त नहीं करेंगे कि उनकी पीस डील को डिरेल करे इजराइल, या नेतन्याहू उसके अंदर आग डाले मजीद, और उनको जो नुकसान हुआ है जिसका जनरल साहब अभी तस्करा कर रहे थे, वो हुआ है उनके जियो स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस को, कि उनकी सिक्योरिटी अम्ब्रेला जो है वो पंक्चर हो गई, फ्रैक्चरिंग हो गई। तो वो नहीं चाहेंगे डोनाल्ड ट्रंप के ये जो गल्फ स्टेट्स हैं जो हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्हें देते हैं, और ये जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस का जो पूरा रीजन है अरब वर्ल्ड का, वो बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस चाइना के उस फोल्ड में चला जाए। मुझे लगता है कि तजादात हैं। अब ईरान अगर ये चाहता है कि रातों रात इजराइल के साथ 1948 से बने हुए ताल्लुक को, जो एक बहुत गहरा ताल्लुक है, स्ट्रेटेजिक ताल्लुक है, वो ख़त्म हो जाए, वो तो नहीं होगा। लेकिन ये ज़रूर है कि जंगबंदी के लिए जितनी पॉलिटिकल प्रेशर डालेंगे वो आप डालें, और नेगोशिएशन में भी डालें। मुझे नहीं लगता कि ये कोई बहुत बड़े तातुल का शिकार होगा, नेगोशिएशन टेबल पे होगा। और ये इसका जो सेहरा है वो कतर और पाकिस्तान पे जाता है। पाकिस्तान का जो रोल है वो हमारे और आपके सामने। इमरान मुजम्मिल ज़रा, सर मैं आती हूँ आपकी तरफ वापस। इमरान ज़रा आप मुझे ये बताइएगा कि जो 80 मिनट का या 100 मिनट्स का जो एक राउंड हुआ उसमें कुछ चीज़ें बाहर आईं? जी बिल्कुल, बहुत सारी चीज़ों पे इत्तफाक राय हो चुका था, जिस सिर्फ 2-3 पॉइंट्स रह गए थे जिन पर इत्तफाक राय नहीं हो सका। उसके बाद उन्होंने वक्फा लिया, जिसमें पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं कि ईरानी जौहरी प्रोग्राम के हवाले से और अबनाए हुर्मस के हवाले से ये 2-3 ऐसे पॉइंट्स थे जिन पर इत्तफाक राय नहीं हो सका। उसके बाद जो ब्रेक ली गई 45 मिनट्स के बाद, और जब 45 मिनट्स गुजरने के बाद इंतज़ार कर रहे थे कि अब दोबारा ये मुज़ाकरात शुरू होंगे, तो एक बेयकीनी की सूरत हाल नज़र आई। और ईरानी जो डेलीगेशन था उनको हमने जाते हुए देखा तो उनकी जो बॉडी है उसमें भी हमने देखा कि वो मोटिवेशन की कमी भी नज़र आई कि कुछ ना कुछ ऐसा है। लेकिन उसके बाद तमाम जो सफारती टीमें हैं वो भी एक्टिव हुई और उन्होंने भी अब सफारतकारी अपनी शुरू की, और अब मुख्तलिफ जगहों पर ये दोनों वफूद बैठे हुए हैं। उन्होंने बातचीत करनी शुरू की है कि भाई इन मसाइल का हल तलाश किया जाए और इसको किसी जगह लगाया जाए, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें इस मफाहमती यादाश्त पर हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड और सेंसिटिव मैटर्स है, ये रात या दिन में हल होने वाला नहीं। लेकिन अभी ये कोशिश की जा रही है कि जो 14 नकात हैं उन पर बाहमी मुतफिका राय हो और मुतफिका राय से उसको जो है वो मान लिया जाए और उसको एक्सेप्ट कर लिया जाए दोनों पार्टी की तरफ से। इमरान मुजम्मिल, राब्ता मेरे ख्याल में मुनक़ता हुआ है, इंटरनेट का इशू होगा। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है वैसे तौहीद साहब जो आप बता रहे हैं। और देखिए जनरल साहब, यूरेनियम की इनरिचमेंट की बात हो या प्लस आपके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बात हो, ये दो चीज़ें, और लेबनान जिस पे शुरू से कोई कंसेंसस होने में बड़ा टाइम लग रहा था, ये की पॉइंट्स हैं। अब अगर अभी भी ये नहीं है, मेरा नहीं ख्याल कि एक राउंड में या 2 राउंड में ये चीज़ें आगे चल सकती हैं। आप इस पे जो स्टांस है, और MOU में जो अमेरिका ने बात की है, तो MOU पे तो दोनों सिग्नेटरी है ना, तो अब इतनी रिलक्टेंस शो करना या इतना एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लेना ईरान का? देखिए वो कुछ चीज़ें मैंने बताया नादिया के डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए जी मोस्टली नहीं, वहाँ पर भी जाके और राउंड में भी ये बात देखिए जब आप वहाँ पे गए तो ऑलरेडी शुरू होता है जब साइनिंग हो गई, और साइनिंग के बाद इतलात आ जाएगी जी फ्राइडे को एक सेरेमनी वहाँ पर भी होगी। तो ईरानियंस हैड रिजर्वेशंस, क्योंकि लेबनान के ऊपर बैरूत पे अटैक हुआ, वो स्पॉइलर ने किया। आई थिंक इसी नेगोशिएशन के बीच में इन्हें कोई अरेंजमेंट करना पड़ेगा, ये जो स्पॉइलर का जो अटैक है,
اسپیشلی جو اسرائیل کی طرف سے ہوتا ہے. اور ایرانینز آئے بھی اسی پوائنٹ کے ساتھ کہ ہم پہلے اس کو ایڈریس کریں گے کیونکہ یہ پہلا نقطہ ہے. یہ پھر یہ امپیکٹ کرتا ہے پہلا نقطے سے. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے لیبنان, اسی نقطے کے اندر ہی اس کو, کیونکہ ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا ذکر بھی وہاں پہ ہو گیا انکلوڈنگ لیبنان. اور جب ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی بات ہوتی ہے تو وہ ساؤتھ لیبنان میں تو آلریڈی بیٹھے ہوئے ہیں. تو دس از اے ویری ویری ٹرکی ایک آسپیکٹ ہے کہ جی وہ پہلے انہوں نے بیروت پہ کہا جب حملہ کریں گے تو ہم رسپانس کریں گے, اور رسپونڈ کیا ایران نے بھی. اب انہوں نے پھر بیروت کے اوپر کیا. اچھا ادھر سے سیز فائر بھی ہو رہا ہے پیرالل. ایک انہوں نے شریٹ ڈائلاگ کی بھی بات کی کہ جی پیرالل اسرائیل کا اور حزب اللہ کا بھی سیز فائر ہو گیا. تو وہاں کا سیز فائر ایسی ہے کہ حزب اللہ اور لیبنان تو سیز کریں گے لیکن وہ فائر کرتا رہے گا. اور پھر 47 شہادتیں ہو گئیں اگلے دن, پہلے دن 18 ہوئیں, پھر 16 ہو گئیں, اور وہ بڑھتا چلا گیا کام. تو آئی تھنک اس پہ تو بڑا کلیئر تھا کہ لیکن ایران کی طرف یہ ویو لیا جاتا ہے کہ وداؤٹ ٹیسٹ اپروول آف یونائٹڈ اسٹیٹ اسرائیل ایسا کر نہیں سکتا. تو دے ڈاؤٹ امریکن انٹینشنز آن دیٹ, اور اس وجہ سے وہ اپریہنسو ہو جاتے ہیں. دیکھیں اگر اس نقطے کو اپ فرنٹ لوڈ جو کیا ہے ایران نے, اس کا مطلب ہے کہ دے آر سیریس اباؤٹ لیبنان کے اوپر. ورنہ یہ 7واں نقطہ بھی ہو سکتا تھا, 8واں بھی ہو سکتا تھا, لینگویج ڈفرینٹ ہو سکتی تھی, کسی ایشورنس موڈ والے میں ہو سکتا تھا. تو اس کی انٹیگریٹی کی بھی بات کر دی. پھر جب اگر یہ پہلا نقطہ حل نہیں ہوتا تو پھر 4th 5th جو پوائنٹ ہے اور 10th اور 11th پوائنٹ ہے جو اسٹیٹ آف ہرمز کی بلاکیٹ کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں شروع کے دو, اور دوسرے فریزنگ آف ایسٹس اور آئل کی جو پرمیشن ہے اس کے ساتھ رکھتے ہیں, وہ بھی نہیں ہوتے, وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہوتے. تو نیوکلیئر پروگرام تو بعد میں آئے گا. دیکھیں ایرانینز چاہتے یہ ہیں کہ امریکہ شوڈ واک دی ٹاک. جو بات انہوں نے یہاں پہ لکھی ہے اس کا تھوڑا سا کچھ پرسنٹیج مظاہرہ آن گراؤنڈ کیا جائے, ان کو شو کیا جائے کہ جی یس وی آر سیریس اباؤٹ اٹ. تھوڑی سی ترسیل تیل کی شروع ہو جائے, کچھ ان کے فروزن ایسٹس ان کو ہینڈ اوور ہو جائیں, یا قطر کے پاس جو بھی ارینجمنٹ انہوں نے کرنا ہے. جب تک وہ نہیں ہوں گے نیوکلیئر کی طرف یہ ڈسکشنز نادیہ جائیں گی ہی نہیں. تو وہ انیشلی تاکہ دیکھیں انہوں نے اپنے ڈومیسٹک آڈینس کو بھی کچھ بتانا ہے ایرانینز نے. دیکھیں اور یہ جو بیچ میں جو جس پہ یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں وہ بھی اپنے ڈومیسٹک آڈینس کو انہوں نے بتایا ہے کہ جی اگر ایسی پوسٹ آئی ہے تو ہم نادیہ وہاں پہ شہادتیں ہوئی ہیں, بچے ہیں 168. جب وہ کالباف اگر ان بچوں کی سمبولک ریپریزنٹیشن اور اسی پورے اس کانٹیکسٹ کو لے کر آ رہے ہیں, پھر کیپیٹیشن ہوئی ہے لیڈرشپ کی. علی خامنائی کی شہادت از ناٹ اے اسمال شہادت, اور فیونرل بھی نہیں ہوا. اور مجتبیٰ خامنائی کا اتنا بروزڈ انسان, دیکھیں وہ بھی انسان ہے, ہی لاسٹ ہز فادر, مدر, وائف, ڈاٹر, اور اس کے بعد ینگ بھی ہیں ایز کمپیئر ٹو دی اولڈ. تو انہوں نے ایک نئے سسٹم کو بھی ایڈریس لے کر چلنا ہے. پھر ڈومیسٹک جو پاپولیشن تھی وہ کافی لوگ سڑکوں پر بھی تھے, وہ ان کے پیچھے کھڑے ہو گئے. تمام ایران ایک دفعہ کھڑا ہو گیا irrespective of differences. بالکل ٹھیک ہے. اویس توئیسا جو آپ نے اس میں ایڈ بھی کیا ہے پروگرام میں, اب میرا خیال ہے سب ہوپ فل ہے انکلوڈنگ یو, اور ڈیفینیٹلی جو وہاں پہ صورتحال ہے کہ یہ ریزیوم کر جائیں گے. تو کتنا پروگریسو میکسیمم یہ سیکنڈ راؤنڈ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے سیکنڈ راؤنڈ کو اگر ہم بھی سائڈ پہ رکھیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ مذاکرات کے بعد جو ایران کو ریلیکسیشن ملے گی وہ ملے گی. جس طرح ابھی جنرل صاحب فرما رہے تھے, $106 بلین جو قطر کے پاس ان کے منجمد اثاثے ہیں, وہ مسعود پزشکان نے بھی آج اپنے ارلی دس مارننگ ایک بیان کے اندر اشارہ دیا ہے کہ وہ واپس مل جائیں گے نیگوسیشن کے دوران. تو وہ انہیں مل سکتے ہیں, اور اس کے بعد آئل اور پیٹرولیم پروڈکٹس کی جو ترسیل ہے یا اس پہ جو پابندی ہے وہ ہٹ سکتی ہے. لیکن جو ٹرمپ اور جو امریکی وفد ہے اور پورے گلف ریجن اور پوری دنیا یہ چاہتی ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز پہ جو ہے وہ آپ گن کے ذریعے کنٹرول نہ کریں اور اس کو آپ آمد و رفت کے لیے کھلا چھوڑیں, اور یہی ان کا پیغام ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ایران کی طرف سے یہ ہے کہ جی آپ لبنان کے اندر سیز فائر کریں. تو یہ ایگریسو پوسچرنگ بھی لگ رہی ہے, سیریس ہے, کمپلیکیٹڈ ہے, لیکن مجھے لگتا ہے میں بہت ہی آپٹمسٹک ہوں اس بارے میں, کیونکہ ایران کے اندر ایک پورا سینٹیمنٹ, ایک ویو کریٹ ہوئی ہے. 4 جولائی جب امریکہ اپنی 250th اینیورسری منا رہا ہوگا, سالگرہ کی تقریبات ہوں گی, اسی روز سے وہ ملک گیر جنازے کے جلوس کی تیاریاں کر رہے ہیں. اس وقت کربلا تک لے کے جائیں گے علی خامنہئی شہید کے جنازے کو, اور مجھے لگتا ہے جو مجھے اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ کہ شاید ایرانی عوام جو ہیں وہ مجتبیٰ خامنہئی کو پہلی دفعہ
सुप्रीम लीडर, नए सुप्रीम लीडर के तौर पे इन्हीं तकरीबात के अंदर देखें तो एक सही। नया ईरान, एक इक़्तिसादी पाबंदियों से आज़ाद ईरान, एक न्यूक्लियर फ्री ईरान जो वेस्ट को चाहिए और अमेरिका को चाहिए, उसकी एक बुनियाद मुझे पड़ती हुई नज़र आ रही है। और बिल्कुल मुस्तफा ठीक है, खमेनी साहब बिल्कुल शायद ऐसे ही है। वी आर ऑल होपफुल एंड वी आर श्योर कि इंशाल्लाह वेरी सून रिज्यूम होंगे टकरात। सदर ट्रम्प ने बेशक ट्वीट की, डोमेस्टिक ऑडियंस को भी अपने एड्रेस करना है, लाइकवाइज ईरानियंस ने जितना ईरान इस वक्त लूज़ कर चुका है और जो ईरान को इस वक्त मिल रही है वो मेरा ख्याल है एक नए ईरान को बनाने के लिए बड़ी हेल्पफुल होगी। सेकेंडली ना ईरानियंस नीदर अमेरिकन्स वॉर में अब दोबारा कोई जाना नहीं चाहता, उन्होंने इसके कॉन्सिक्वेंसेस देख लिए हैं। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं। जी नज़ीर, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नेशनल डायलॉग कमेटी के रूए रवा महमूद मौलवी साहब ने पीटीआई को एक बहुत बड़ी पेशकश की है और उन्होंने कहा है कि हमने पीटीआई को एक इंतहाई सजीदा और मुखलिस पेशकश की है। बातचीत के ज़रिए सिर्फ 3 माह में पीटीआई के दरपेश मसाइल हल कर सकते हैं। पीटीआई फौरी तौर पर एक कमेटी बनाए और हमसे रब्ता करे। अब जानना यह है कि इस कॉन्फिडेंस के पीछे क्या है। महमूद मौलवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम महमूद मौलवी साहब। वालेकुम सलाम। महमूद मौलवी साहब, आपकी जो ये पेशकश है ये सिर्फ आपकी तरफ से है या आपको किसी की सपोर्ट भी हासिल है? देखिए, ये मैं कहूँगा कि ये हमारी तरफ से है। डेफिनेटली जो लोग कल भी मेरी बात हो रही थी और पीटीआई के कुछ लोगों से भी बात हो रही थी ऑफ द रिकॉर्ड। देखिए, कई अरसे से मेरी ऑफ द रिकॉर्ड पीटीआई के लोगों से बात हो रही है, मगर मैंने कहा देखिए जी, ये ऑफ द रिकॉर्ड बात करने से बेहतर है कि हम ऑन रिकॉर्ड बात करें, चीज़ें बेहतरी के तरफ ले जाएं और इस मसाइल को हल करने की कोशिश करें। देखिए, 3 साल हो गया मुज़ाहमत की सियासत करते करते कोई नतीजा हासिल तो कर नहीं सके। तो अब हम ये चाह रहे हैं कि देखें मुफाहमत के ज़रिए इस मसाइल को हल किए जाएं। और देखिए, छोटे मोटे बहुत सारे मसाइल होते हैं लोगों के, और मैं कहूँगा कराची में कोशिश करता हूँ कि भाई अगर हल हो सके वाई नॉट। उसकी वजह ये है कि हमें लेकिन महमूद मौलवी साहब, आपकी पेशकश यकीनन संजीदा है और मुखलिस भी होगी। पहले तो ये जानना चाहूँगी, जो आपकी पीटीआई के ऑफ द रिकॉर्ड लोगों से बात हो रही है, आप यकीनन नाम नहीं लेना चाहेंगे, लेकिन वो क़यादत है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, ये बताएं कम से कम। देखिए, ये मैं आपको बता दूं, कुछ लोग क़यादत नहीं है ना। देखिए, बिना क़यादत के लोगों से बात करने में तो आवाज़ ही नहीं आ रही। मैंने कहा बिना क़यादत के लोगों से बात करने में तो कोई फ़ायदा ही नहीं होगा ना। देखिए, जो लोग इस वक्त क़यादत में हैं उनसे भी बात हो रही है ऑफ द रिकॉर्ड, और चीज़ों को देखें हम बेहतरी की तरफ लाना चाह रहे हैं। जो सवाल आप मतलब बहुत से लोगों ने कल भी मुझसे किया कि देखें जी, आपको जो है इस्टेब्लिशमेंट का क्या मौक़िफ़ होगा, तो मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, इस्टेब्लिशमेंट हर वो चीज़ जो कि पाकिस्तान के और पाकिस्तान के अवाम के मफाद में होगा, उन जो है वो हर वो चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे जो पाकिस्तान के और पाकिस्तान के अवाम के मफाद में हो। देखिए ना, ये चीज़ें जो है नेगेटिव माइंडसेट को हमें चेंज करना चाहिए। आज भी आप देख लें, अमेरिकन्स ने कितनी तारीफ़ की हमारे फील्ड मार्शल की, मतलब दैट गोज़ आउट मतलब ओपनली कि इतने सालों में कई लोग गए, अमेरिका गए, कभी आज तक इतनी तारीफ तो आपने भी नहीं सुनी होगी। एग्जैक्टली, इसमें तो कोई दो राय नहीं है मौलवी साहब। लेकिन महमूद साहब, लेकिन मामला ये, फिर अगेन मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि आप इंडिविजुअली अपने ओन पे उनको ये ऑफ़र कर रहे हैं, तो फिर इतना कॉन्फिडेंस क्या है? या तो आप बताएं कि आपको सपोर्ट है या इस्टेब्लिशमेंट ने आपकी इस ऑफ़र को इंडोर्स किया है, या कम से कम आपके कोई राब्ते हैं और आपको डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये कहा गया है कि आप बीच में पड़े, मामला तय करें। अदरवाइज़ तो ख़बरें तो बहुत होती हैं कि खान साहब को डील ऑफ़र हो रही है, खान साहब डट के खड़े हैं, डट के खड़ा है कप्तान वगैरह वगैरह, और ये बात भी की जाती है कि खान साहब बाहर आएंगे तो वो चुप नहीं बैठेंगे। तो आपको क्या गारंटी चाहिए? और आप इंडिविजुअल कैपेसिटी में अगेन मैं यही सवाल करूँगी
کہ انڈیویجول کیپیسٹی میں یا آپ کو کہیں نہ کہیں سے کوئی انڈورسمنٹ ہے؟ اس کے علاوہ تو پھر کوئی اس طرح سے دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، 3 سال قبل بلکہ 3.5 سال 3.25 سال قبل بھی میٹنگ ہوئی تھی. اس وقت جو تھے بیسیکلی پی ٹی آئی میں اتنی ٹوٹ پھوٹ نہیں ہوئی تھی. اس وقت بھی بہت ساری چیزیں آفر کی گئی تھی جس میں بہت سینئر لوگ موجود تھے. اور دیکھیں اس وقت سر اس وقت تو خان صاحب جیل میں نہیں تھے نا، اب تو صورتحال بالکل یکسر تبدیل ہے. نہیں، اس وقت خان صاحب جو ہے جیل میں 3.5 سال پہلے تو نہیں تھے جیل میں. 3 سال پہلے وہ جیل میں نہیں تھے، مگر کافی چیزیں جو ہے مشکلات میں تو تھے ہی سب. یہ ایک چیز میں آپ کو واضح کر دوں کہ میری رابطے بہت سے لوگ. سر ٹھیک ہے، ہوں گے. کوئی ڈیل ہے آپ کے پاس خان صاحب کے لیے؟ کوئی ڈیل ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں ایک چیز جو ہے نا، پہلی چیز تو میں کہہ دوں کہ مجھے اس لفظ سے نفرت ہے جس کا نام ہے ڈیل. کوئی آفر ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں اگر ہم بیٹھ کے نیگوشیٹ کرتے ہیں کوئی چیز یا ایگریمنٹ آپ کہیں، اس کا وہ بہتر ہوگا، کیونکہ یہ جو ٹیبو ہے جس کا نام ہم نے ڈیل دے دیا ہے، اس سے جو ہے لوگ جو ہے بڑے خطراتے ہیں. اگر آپ کسی سے کہیں کہ ایگریمنٹ کر لو یا کوئی چیز بات چیت کر لو تو اس کے لیے لوگ تیار ہیں، لیکن اگر آپ یہ ڈیل کا لفظ استعمال کرتے ہیں میں نے تو پھر اسی لیے آفر پوچھا نا. میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ پی ٹی آئی کی قیادت مولوی محمود سے مذاکرات کیوں کرے گی؟ دیکھیں اگر وہ کسی اور کے تھرو کرنا چاہتے ہیں، کسی اور کے تھرو کر رہے ہیں، میں کوئی زبردستی تو نہیں کہہ رہا ہوں. نہیں، اگر آپ کہہ رہے ہیں نا کہ انڈیویجول کیپیسٹی میں آپ کر رہے ہیں، تو انڈیویجول کیپیسٹی میں کیوں کرے گی unless and until آپ کو کوئی سپورٹ، کوئی انڈورسمنٹ نہیں ہے؟ اگر آپ مجھے بتائیں کہ اگر مجھے کوئی سپورٹ نہیں ہوتی تو میں میڈیا میں بیٹھ کے، جس میں فواد چودھری بھی میرے ساتھ بیٹھے تھے، 2 ایکس گورنر بیٹھے تھے، کل جو ہم نے کیا، تو ہم ایسی بات کیوں کریں گے؟ بہت سی چیزیں کہنے کی نہیں ہوتی، سمجھنے کی بھی ہوتی ہے. اچھا، کیونکہ میں فیصل واڈا نے بھی ایک آفر کی ہے نا کہ میں بھی معاملات طے کرا دوں گا، میں بھی بٹھا دوں گا. دیکھیں میں یہ بالکل سے کہتا ہوں، فیصل واڈا صاحب بھی کرا سکتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جی وہ میرے سے ہی کر لیں. میرا صرف ان سے گزارش یہ ہے، چاہے کسی کے بھی تھرو ہے، چیزوں کو جو میں کہوں گا بہتری کی طرف لانے کے لیے مفاہمت کا جو ہے راستہ کو استعمال کریں، چاہے وہ فیصل واڈا صاحب کے تھرو کریں، ٹھیک ہے، چاہے کسی اور کے تھرو کریں، ٹھیک ہے، چاہے ہمارے تھرو کریں. مگر میری درخواست یہ ہے کہ دیکھیں ملک کو اسٹیبلٹی چاہیے، اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے مولوی لیے محمود صاحب مجھے آپ کی کوشش پہ یا آپ کی نیک نیتی پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، بٹ دا کوسچن از وہ بھی چاہتے ہیں مذاکرات، تو وہ بھی چاہتے ہیں بات چیت، تو وہ بھی چاہتے ہیں سیٹلمنٹ، تو وہ بھی چاہتے ہیں، لیکن بیچ میں کچھ لو اور کچھ دو ہوتا ہے نا. میں اس لیے آپ سے بار بار پوچھ رہی ہوں کہ وہ آفر کیا ہے جو آپ پی ٹی آئی قیادت کو دے رہے ہیں، کہ اگر وہ بات چیت کریں گے تو اس کے نتیجے میں ان کو کیا ملے گا اور کیا ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا؟ دیکھیں ایک چیز میں بتا دوں، ابھی جو بھی آپ کہیں کوئی ایسی چیز تو اس وقت آگے اتنی نہیں پڑی ہے جو کہ میں کہوں گا کیا لو یا دو. دیکھیں نا چیزیں اگر شروع ہوتی ہیں، آپ تو اینڈ پہ پہنچ گئی کہ کیا لو اور کیا دو. وہ تو دیکھیں جب چیزیں میچیور ہوئیں گی اس کے بعد چیزیں ہوئیں گی نا کہ کیا لو اور دو. میرا صرف کہنا ہے کہ اس کو شروعات تو کریں. اچھا، تو آپ پی ٹی آئی قیادت کی میٹنگ اسٹیبلشمنٹ سے کرائیں گے؟ دیکھیں اس میں حکومت وقت بھی ہوگا، تو وہ تو آلریڈی رابطے ہو رہے ہیں. اب دیکھیں رابطے ہو رہے ہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا. دیکھیں مجھے یہ بھی پتا ہے کہ 2 میٹنگز پہلے ہو چکی ہیں، اور 2 میٹنگز جو ہے جس کو آپ کہیں 2 میٹنگز ہوئی ہیں، کچھ اگری بہت ساری چیزیں ہوئی، پھر وہ مس فائر ہوئی ہیں. اس میں بہت سی چیزیں جو ہے کس سے میٹنگ ہوئی ہے 2 سر؟ منظر عام پہ بہت ساری چیزیں نہیں آئی ہیں. کس سے میٹنگ ہوئی ہے 2؟ میں کہوں گا دیکھیں علی امین گنڈا پور صاحب نے اور بیرسٹر سیف صاحب نے بہت کوشش کی اور کافی کامیابی بھی حاصل ان کو ہو رہی تھی، مگر اس کو جو ہے سبوٹیج کیا گیا، اور اس کے نقصانات جو ہے ٹائم صرف ہم
टाइम गेन करने के बजाय हम टाइम वेस्ट कर रहे ओके, हैं। तो मैं अली कहना ये चाहता बात जो खबरें आई थी कि अली अमीन गंडापुर साहब की कोशिशों से और बैरिस्टर सैफ की कोशिशों से जेल में खान साहब से मुलाकात हुई है, तो क्या ये सच थी? आप इसको डोज कर रहे हैं? जी बिल्कुल, देखिए बहुत सारी चीजें वो मंजर आम पे नहीं आती और आना भी नहीं चाहिए। नहीं, जेल में उसकी- मुलाकात हुई थी। जी मुलाकात हुई थी, मैं ये लफ्ज इस्तेमाल, कहाँ मुलाकात हुई थी क्या, मगर मुलाकात हुई थी। अली अमीन गंडापुर साहब की, और कौन था? और भी लोग थे, देखे ना, जैसे मैंने कहा, मगर चीजें देखें, उसको अगर हम नेगेटिव लेंगे तो ना वो नहीं, हम तो पॉलिटिकल। पॉजिटिव ले रहे हैं सर। और अभी जो खबरें आई थी कि अल शिफा हॉस्पिटल पहुंचाया गया, एक और आई हॉस्पिटल, वहाँ पर भी कोई अहम मुलाकात है, आप इसकी भी तस्दीक करेंगे या मुलाकात हुई? मैं जी मुलाकात हुई है, मगर कहाँ हुई है ये मैं तस्दीक नहीं करूँ। मुलाकातें हुई हैं लास्ट वीक, मतलब विद इन दिस मंथ। विद इन दिस मंथ, ठीक है। थैंक यू वेरी मच महमूद मौलवी साहब। और इसमें कोई दो राय, महमूद मौलवी साहब पीटीआई के साथ होते थे, पीटीआई के खड़े थे, लेकिन इस खड़े वक्त में जिस तरह से औरों ने छोड़ा, इन्होंने भी छोड़ा, लेकिन बहरहाल अगर एक सीरियस एफर्ट्स है जो कि वक्त की ज़रूरत है, पीटीआई की क़यादत को इस तमाम हाथ पैर अगर वो इधर उधर मार रहे हैं, तो मेरा ख्याल है एक ऑप्शन ये भी ऑप्ट करना चाहिए। और अगर चीज़ें बेहतर हो जाती हैं, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आ जाता है, तो ये किसी के लिए भी बुरा नहीं होगा, ये एक बेस्ट डील होगी। प्रोग्राम से दीजिए नादिया मिर्ज़ा को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।